वेलकम बैक। और डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। बलूचिस्तान का भी जो लैंडस्केप है सलीम साहब, वो भी अगर देखें दहशतगर्दी के ही कॉन्टेक्स्ट में तो वो फ़र्क नज़र आता है। BLA हो या दीगर जो शिद्दत पसंद अलहदगी पसंद तंजीमें हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा के मुकाबले में खासी यहाँ पर मुतहर्रिक हैं। ना हम इनको डायलॉग के लिए इंगेज कर सक रहे हैं। आज फ्लोर ऑफ द हाउस जनाब वज़ीर आला बलूचिस्तान बुख्ती साहब ने भी कहा कि रियासत इनके साथ जो है वो मुज़ाकरात के लिए बात करने के लिए तैयार है, लेकिन ये तैयार नहीं है और जिनके हाथ में हथियार है उनसे मुज़ाकरात नहीं हो सकते, और ना ही हम उनके खिलाफ कोई एक फुल स्केल ऑपरेशन भी लॉन्च होते हुए देख रहे हैं। सो इट्स मोर लाइक नाइदर हेयर नॉर देयर वाली एक सूरत हाल है। इसको ये किसका काम है सलीम साहब इस मामले को एक सोल्यूशन की तरफ लेकर जाने में? देखिए जी, ये आप बिल्कुल सही कह रही हैं और इसको हमें सीरियसली लेना पड़ेगा। इसको फेडरल गवर्नमेंट को और प्रोविंशियल गवर्नमेंट को इसको सीरियसली लेना पड़ेगा। और मैं समझता हूँ कि अगर इसको सीरियसली नहीं लेंगे तो ये और हालात ख़राब होंगे, ये बेहतर नहीं होंगे। क्योंकि हम यही देखते हैं कि इनकाउंटर होता है, चीज़ें होती हैं, उसके बाद फिर कोई ना कोई नया इंसिडेंट होता है। तो इसका मतलब ये है कि ये चीज़ एज इट इज़ रुकने वाली नहीं है कि वन ऑफ कोई आपने ऑपरेशन कर दिया उससे ख़त्म हो जाएगा। दिस हैज़ टू बी डन अक्रॉस बलूचिस्तान। एब्सोल्युटली। और सलीम साहब, अब जो BLA की तरफ से भी जो फुटेजेस सोशल मीडिया पे इस वक्त सर्कुलेट हो रही हैं, आपको पता है कि भारत भी और जो वो तमाम नेक्सस है जो कि पाकिस्तान को लाइक आई मेंशन्ड अर्लियर एक डीस्टेबलाइज करने की तरफ बहुत ही उस पर फोकस्ड है, वो बहुत इस चीज़ को प्रोपगेट कर रहा है, वो इस चीज़ पर बहुत खुश है और बहुत ही मनफी एक प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के हवाले से वो फ़रोग दिया जा रहा है। और ऐसे में जो फुटेजेस सामने आ रही हैं उसमें कुछ चाइनीज़ इन्वेस्टर्स, चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट, CPEC को भी नुकसान पहुंचाने के हवाले से कुछ देखा जा सकता है बहुत क्लियरली कि मजीद ब्रिगेड जो है वो थ्रेटन कर रही है, बहुत ही बर्मला थ्रेटन किया जा रहा है, और CPEC और चाइनीज इन्वेस्टमेंट को निशाना बनाने के हवाले से ये क्या मैसेज दिया जा रहा है? और ये इसको ब्रॉडर अगर कैनवस पे अगर आप देखें तो ये इसकी कड़ियां किधर मिल रही हैं और ये क्या पैगाम दिया जा रहा है? देखें, ये तो आपने खुद ही मेरा जवाब दे दिया जो मैं कह रहा हूँ कि जो भी सोर्सेज हैं जो इसको स्पॉन्सर कर रही हैं, और इंडिया अगर खुशियां मना रहा है तो ये तो बड़ा क्लियर मैसेज है हमारे लिए कि हम ये कर रहे हैं, आप कर सकते हैं, कुछ तो कर लें। तो ये तो आपने मेरा जवाब दे दिया। और मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि ये सारे लोग स्पॉन्सर्ड हैं, और ये जो भी स्पॉन्सर कर रहा है और जो भी इसके अंदर ये गेम खेल रहा है टू डिस्टेबलाइज बलूचिस्तान, टू डिस्टेबलाइज पाकिस्तान, वो खुद ही सामने आके ये कह रहा है कि जी ये प्रॉब्लम है पाकिस्तान में, और ये उसको इनडायरेक्टली सेलिब्रेट किया जा रहा है। तो ये तो बड़ा क्लियर है कि ये बाय डिजाइन हो रहा है सारा कुछ। ये कोई दिस इज नॉट बाय द विल ऑफ द पीपल ऑफ बलूचिस्तान, दिस इज बाय डिजाइन। राइट। और सलीम साहब, मतलब ऑल द मोर रीजंस फॉर पॉलिटिकल एंटिटीज टू गेट टुगेदर, टू यूनाइट अगेंस्ट दीज फोर्सेस, दीज एलिमेंट्स जो कि ये पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिशें और साजिशों में मसरूफ है। और इसके लिए वो जो हम बात कहते हैं, और आपने भी इसको इंडोर्स किया कि APC बुलानी चाहिए। आप ये रवैया जो माजरत के साथ हमारी जो सियासी जमातों का है, चाहे वो बरसर इक़्तिदार हो, इस वक्त नून लीग भी तमाम तर जो उनका फोकस है वो इस वक्त एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान साहब, और उनसे लिंक किया जा रहा है इन दहशतगर्दों को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जो कि हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज को निशाना बना रही है कि जी एक सिक्योरिटी फेलियर था, सिक्योरिटी इंटेलिजेंस की जो तमाम तर फोकस है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को की गिरफ्तारी पर। सो ये एक आप नहीं समझते कि कंडेमनेबल एक रवैया है? इस रवैये से आगे बढ़ने की जरूरत है। देखें, इन चीजों के ऊपर जब भी हमने सियासत की है ना, या सियासी पार्टियों ने सियासत की है, तो हमें नुकसान ही हुआ है, पाकिस्तान को नुकसान हुआ है। दिस इज अ पाकिस्तान इशू, दिस इज नॉट अ पॉलिटिकल पार्टी इशू। एब्सोल्युटली। तो ये APC बिल्कुल बुलानी चाहिए। नहीं आती इसके अंदर, दैट पार्टी इज ट्राइंग टू से कि हम इंटरेस्टेड नहीं है पाकिस्तान में, हम इंटरेस्टेड नहीं है पाकिस्तान की स्टेबिलिटी में। तो ये मैं समझता हूं कि इस पे कोई कॉम्प्रोमाइज किसी किस्म का भी नहीं होना चाहिए, पॉलिटिकल और अदरवाइज। राइट। और सलीम साहब, आखिर में गुज़िश्ता रोज़ जो ये खबर सामने आई कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने 9 अरब रुपए की जो स्वाबदीदी फंड्स हैं वो बिलावल साहब के लिए एलोकेट कर दिए, मख्तस कर दिए हैं। इस हवाले से ज़रा 2-3 सवालात हैं। अब जो आपने देखा कि फ्लोर ऑफ द हाउस सदर मुमलिकत जनाब आसिफ अली जरदारी साहब ने सिंध की जो नहरों का मामला है, वो जो कंसर्न्स थे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी और सिंध की आवाम के, उनको
فلور آف دا ہاؤس ریز کیا تھا اپنے ایڈریس میں جوائنٹ پارلیمنٹ کے سیشن کے دوران. اب اس ایلوکیشن کے بعد وہ جو تنقید تھی جو وفاقی حکومت پہ تھی اور ان کے اوپر جو ان کی جو کہا جا رہا تھا کہ جی وفاق پر یہ ایک نشان لگ رہا ہے, وہ اب نشان نہیں لگے گا کوئی؟ نہیں, دیکھیں دو سیپریٹ ایشوز ہیں. اگر کوئی فنڈز الوکیٹ ہونے تھے کسی چیز کے لیے تو اس کا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ تو ہمارا ایک آن گوئنگ ایشو ہے جو ہم نے ایگری کیا تھا اس گورنمنٹ کے ساتھ. جو چیزیں ہماری ڈیولپمنٹ کی ہونی تھیں یا چیز ہونی تھی, کوئی فنڈ کسی کو پرسنلی کوئی نہیں دے رہا. یہ ساری چیزیں ایک ایگریمنٹ کے تحت یہ گورنمنٹ بنی تھی, ایک انڈرسٹینڈنگ کے تحت ایک گورنمنٹ بنی تھی. تو وہ کوئی بلاول صاحب کو کوئی چیک لکھ کے نہیں دے رہے. وہ وہی پروجیکٹس ہیں, وہی چیزیں ہیں جو سندھ نے یا اس وقت ہماری کولیشن نے اگری کی تھی. تو یہ اسی کا حصہ ہے. باقی جہاں تک کنالز کا اور پانی کا ایشو ہے, یہ تو ایشو کافی مہینوں سے چل رہا ہے اور اس میں یہ پروونس ٹو پروونس ایشو ہے مور دین اینی تھنگ ایلس. تو یہ اگر ایشو اٹھایا گیا ہے تو اس کو بھی ایڈریس کرنا ضروری ہے. اور اس پر ابھی تک کوئی گفتگو نہیں ہوئی, اب تک اعتماد سازی نہیں ہو سکی؟ نہیں, میرا خیال ہے اس پہ گفتگو ہو رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ گفتگو نہیں ہو رہی, بٹ ابھی تک کوئی فائنل انڈرسٹینڈنگ اس پہ نہیں ہوئی ہے. اور اسی کی وجہ سے پریزیڈنٹ نے بھی اس کا ذکر کیا ہے کہ پروونسز کے بیچ میں اس ٹائپ کی سچویشن کریٹ نہیں ہونی چاہیے کہ پروونسز ایک دوسرے کے خلاف ہو جائیں. Because this is more a provincial issue, it's not a federal issue. Right. اور سلیم صاحب, کیا یہ امید بھی رکھی جا سکتی ہے کہ یہ جو رقم ایلوکیٹ ہو رہی ہے اس میں سے چند پیسے یا تھوڑے سے پیسے بلوچستان کے اندر جو سیکیورٹی صورتحال ہے اسے بہتر بنانے, اس انفراسٹرکچر کو ٹھیک کرنے میں اور سیکیورٹی ایپریٹس جو جدید بنیادوں پر آپ کو وہاں پر کھڑا کرنا ہے, اس حوالے سے بھی خرچ ہوں گے؟ دیکھیں بلوچستان کا جہاں تک ایشو ہے نا, آج تک بلوچستان کو این ایف سی میں بھی ہم سیکیورٹی کو, کے پی کے کو ہم الگ سے فنڈنگ کرتے ہیں. اور اوور اینڈ ابو اگر اس قسم کی کوئی چیز ریکوائرڈ ہوگی تو وہ پروونسز ول کنٹریبیوٹ ٹو بلوچستان. بلوچستان کے لیے کبھی کسی پروونس نے کنٹریبیوٹ کرنے میں منع نہیں کیا یا فیڈرل گورنمنٹ نے. تو میں سمجھتا ہوں منی از ناٹ the issue as far as Balochistan is concerned. The issue is that everybody needs to be on one page what to do in Balochistan and how to proceed to overcome this situation what is going on in Balochistan. یہ بہت ضروری ہے اس وقت. رائٹ, تھینک یو سو مچ سلیم صاحب, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے. سلیم آپ سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت ہم سے گفتگو کر رہے تھے, جنہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ پاکستان کا مسئلہ ہے جس کے لیے سب کو یونائٹ ہونے کی, سب کو ایک پیج پہ ہونے کی ضرورت ہے, اور یہ ایک اب نارمل سچویشن ہے کہ جس سے ڈیل کرنا اس وقت کی ضرورت ہے اور ہنگامی بنیادوں پر اس کو ڈیل کرنا وقت کی ضرورت ہے. اور یہاں پر اس سے نمٹنے کے لیے ایک سنجیدہ ایٹیٹیوڈ کی ایون پولیٹیکل پارٹیز کی جانب سے نظر آنی چاہیے, وہ سنجیدگی. اور اے پی سی کے حوالے سے سلیم مانی والا صاحب نے کہا کہ اس پر ضرور آل پارٹیز کانفرنس بلانے کی ضرورت ہے. پروگرام میں ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا.